बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं सबसे पहले वो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर व्लॉग आप लोगों तक आ सके। तो माशाल्लाह अच्छा जी, ये सुबह का टाइम है तो आटा गूंज रहे हैं। आप लोग सोच रहे होंगे हमारे घर में रोज़े कोई भी नहीं रखते। नहीं, फ़िलहाल तो नहीं, इंशाल्लाह सुबह से परसों से शुरू कर लेने हैं इंशाल्लाह। बस एक दो ही रखे गए, उसके बाद कुछ ऐसे मसले बने कि रोज़े रखे क्या सांस भी नहीं है। ये हमने बनाए थे दही बल्ले, तो दही बल्ले ईमन ने बनाए थे, बड़े मज़े के थे। बनाए तो सिंपल से थे, बिल्कुल सिंपल तरीके से। ये मिर्च कुटी थी, साथ मिर्च भी ना, बस क्या बताऊं। इधर एमन भी मीरब सोई हुई है तो एमन को भी जो जूता मिलता है वही डाल लेती है। ये नहीं कि अपना डाले, क्योंकि अक्सर ऐसे ही होता है। क्योंकि ना बस यही जो मैं पहनती हूँ यही कहती मैंने पहना है, तो मैंने कहा चलो अपना चूज़ा भी हम दिखा दें, क्योंकि हमारा चूज़ा प्यारा बच्चा है, अच्छा बड़ा हो गया है तो माशाल्लाह माशाल्लाह। तो लेकिन ना मैंने कहा शायद चूँ चूँ कर रहा था, इसको पानी रखती हूँ क्योंकि पानी पिएगा तो शायद ना ये बिल्कुल अच्छा फील करेगा। शायद चूँ चूँ इसलिए कर रहा है पानी की वजह से, या कोई मसला है ये पता नहीं, अल्लाह पाक जानता है। अल्लाह पाक के अलावा कोई नहीं जानता, बेहतर है। लेकिन पानी तो मैंने दे दिया था, लेकिन इतनी मुश्किलात हैं, इतनी मुश्किलात हैं कि बस सब्र क्या तसव्वुर भी नहीं कर सकते। एक होता है ना इंसान, तो लेकिन अल्लाह पाक, उम्मीद रखें, यकीन रखें। लड़ाई लड़ाई कर कर के थक गए हैं, तो मैंने कहा अपनी फैमिली को थोड़ा सा बाहर का टूर करवा देते हैं, क्योंकि बाहर का माहौल इतना अच्छा लगता है ना। आजकल ना धूप होती है, ये मेरी तार है कपड़े लटकाने के लिए। कुछ अक्सर बहन भाई पूछते हैं होंगे, देखते भी होंगे, आप कपड़े कहाँ लटकाती हो, हमारे जगह नहीं है। जब से हमने ये वाला घर लिया है, वैसे तो हम सायों के घर लटका लेती हूँ, मैं कपड़े बाहर ही लटकाती हूँ। क्योंकि बाहर इसलिए लटकाती हूँ कि वो रक्षा होता है, रक्षे पे ना बांध के तार तो लटका लेती हूँ। लेकिन बुरा तो बहुत पहले पहले आए, बहुत फील करते थे, बहुत बुरा फील कि जिस तरह ना एक रोती थी, क्यों बाहर जाती हूँ, एक आदत नहीं है ना, कपड़े क्यों लटकाती हूँ, लोग देते हैं। लेकिन अब ना इधर एक की आदत बन गई है कि बाहर लटका के ना, तो बस कहते हैं ना ज़िंदगी गुजारनी है, ज़िंदगी गुजारने के लिए अच्छा कभी बुरा बनना पड़ता है, कभी अच्छा इंसान बन जाता है, कभी बुरा बन जाता है, कभी हार जाता है, कभी जीत जाता है। कुछ भी इंसान कर सकता है, लेकिन ऐसे लगता है, मन तो कहती मेरा दिल करता है कल तो इतना रोई कि मैं मर जाऊं, मैं ज़िंदा ना रहूं, ना मैं होंगी तो ना मुझे कोई कुछ कहेगा, ना मैं। तो मैंने कहा आपने कौन सा कोई गुनाह किया है या कुछ किया है, अल्लाह पर यकीन रखो और उम्मीद रखो। अगर आप यकीन और उम्मीद रखोगी ना तो बहुत अच्छा होगा। तो अल्लाह पाक बेहतर करने वाला है। लेकिन इधर आलू छिल रहे थे, आलू किस लिए छिल रहे थे, हमने मैदा गुना हुआ था, 2-3 दिन हो गए। समोसे बनाने थे तो वो मैदा वैसे ही पड़ा हुआ है, समोसे बना नहीं सके, क्योंकि ना समोसे तो बना नहीं सके, मैदा गूंद के हमने रखा हुआ था फ्रिज में। तो मैंने कहा चलो हम ऐसे करते हैं, समोसे बना लेते हैं। दही भल्लों वाले थोड़े से आलू जो थे वो निकाल लिए थे। इधर शरोज़ की पसंद भिंडी है, फिर खाता भी नहीं है। अच्छा ये तो लेके आया था अपने लिए, तो लेकिन इधर ना मैंने एमन को कहा मेरा व्लॉग बनाओ। अभी भी हमारा चूचा जो है ना वो चूँ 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 कर रहा है। इधर मैं बैठ गई थी, इधर मैंने आलू छिल दिए थे, मैंने छिले थे माशाल्लाह। तो आलू और प्याज तो हमने भिंडी के लिए काटे थे। मैंने एमन को कहा समोसों के लिए ना मसाला बना दो। अच्छा समोसों का मसाला जो होता है ना, चिकन वाला अच्छा नहीं, बच्चे पसंद नहीं करते, आलू वाला सिंपल सा हो, बस सूखा धनिया, और लाल मिर्च हरी भी नहीं डाली, हल्दी टमाटर प्याज। जैसे एक ना ये ज़्यादा
بالکل سمپل طریقے سے نا اس طرح نہیں. نمک کیک ہوتا ہے خاص مسالے والا, اتنا زیادہ نہیں, کچھ بھی نہیں دیکھو ڈالا ہوا, بالکل سمپل تو لیکن اچھا لگ رہا تھا. زیرہ بھی نہیں تھا, زیرہ بھی نہیں ڈالا, کچھ بھی نہیں ڈالا تھا, لیکن بہت پیارا. جب ہم نے بنایا تھا اتنا اچھا بنا تھا نا کیا بتاؤں. تو لیکن بنا کے تو بہت بری ہوئی ہمارے ساتھ, اتنی بری ہوئی کہ کیا بتاؤں. جب میدا دیکھا, میدا ہمارا خراب ہو گیا. پھر کیا کرتے, ایمن کو ڈانٹ رہی تھی, ایمن یہ کیا کیا, شروز کا جوتا ڈالا ہوا ہے. کہتی سارے جوتے بیڈ ایسا ہے تو بیڈ کے نیچے چلے جاتے, میں کیا کروں. ادھر میں نے کہا کہ آپ ٹکیاں بنا دو. اچھا مجھ سے زیادہ اچھی ایمن ٹکیاں بنا لیتی ہے. انڈے نہیں تھے, انڈے ہم نے پیسے بھی نہیں تھے انڈے لینے کے لیے. تو میں نے کہا اگر انڈے لیں پیسے لیں بڑا مسئلہ. اچھا ہم ایسے کرتے ہیں, یہ میرے پاس پرانا آئل پڑا ہوا تھا, اس میں ڈالیا. آئل بھی نہیں ہے آج ہمارے گھر. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے انسان کے پاس پیسے بھی نہیں ہوتے, آئل بھی نہیں ہے. میں کہا کیا کروں, ایمن کو کہا آپ ٹکیاں بنا دو. سموسے تو بنا نہیں سکتے, یہ دیکھو ٹکی ہیں. اچھا وہ جو انڈے والی ٹکی ہوتی ہے نا وہ زیادہ مزیدار بنتی ہے اور اچھی ہوتی ہے. یہ جو تھی نا یہ بس اس طرح ہی تھی, کیا بتاؤں میں. تو تھوڑا سا ایک انڈا پڑا ہوا تھا وہ ڈال کے ہم نے ٹکیوں میں ڈال لیا تھا, مطلب نا تو توڑ کے مسالے میں ڈال لیا. میں نے کہا جڑ جائیں گی, لیکن پھر بھی لیکن وہ اتنی نہیں جڑی. جو انڈے والی ٹکی ہوتی ہے نا وہ اچھی لگتی ہے. پھر بس میدا لگا لیا جو سموسہ والا تھا. کوئی تو جگاڑ کرنا تھا نا اپنی طرف سے, لیکن ابھی تک عاطف نہیں آئے. 7:17 ہو گئے ہیں. تو لیکن کیا کرے بندہ, یہ ٹکیاں بنا رہے ہیں تو ماشاءاللہ. یہ دیکھو ایمن کو کہا بڑی بڑی اور اچھی بنانی, میں تو اتنی بناتی ہوں جلدی میں, اور کیا ہوتا ہے کہ ٹیڑھی میڑھی چلنے دے. ایمن نے ویسے اچھی بنائی تھی, تو میں نے کہا آپ نے گلائی میں اور اچھی بنائی ہے. یہ ایمن کہتی میرا دوپٹہ صحیح کرو, دوپٹہ صحیح کرنے لگی. تو بھنڈیاں ہماری, تو بھنڈی جو ہے نا وہ بالکل اتنی سی بنی ہے. تو پیاز بھی ایمن نے کم چھلے ہیں, تو پیاز میں نے دکھا دیتی ہوں آپ لوگوں کو. یہ ادرک اور سبزی مرچ کوٹی ہے. یہ 2 ٹکیاں بچ گئی ہیں, ایمن نے آخر والی جلا دی تھی نا. کیوں ٹکی اتنا سا ہمارا ویلوگ تھا کیونکہ ہم نے آج یہی بنایا ہے. اور ساتھ ایمن کو کہا ہے آپ بھنڈیاں بناؤ, میں جب تک ویلوگ کے اینڈ کر دیتی ہوں. عاطف آیا نہیں, عاطف کا اتنا انتظار کر رہے ہیں نا بے صبری سے, اور کہیں جانا ہے تو بس کیا کریں. اب جائیں یا گھر رہیں کوئی پتہ نہیں چل رہا. جائیں نہیں جائیں, کبھی جائیں کبھی نہ جائیں. زینب بھی کہہ رہی ہے کبھی جائیں تو کبھی نہ جائیں. اب کیا کریں, چل جانا ہے جانا انشاءاللہ. کسی کو انتظار نہیں کرواتے, ملیں گے صبح انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. تو اتنا سا ہمارا ویلوگ تھا. ویلوگ کو لائک کر دینا, شیئر کر دینا, کمنٹ کر دینا. اور اوکے بھائی, اللہ حافظ. میرے چہرے کے طوطے اڑے ہوئے ہیں, رنگ اڑے ہوئے ہیں ٹینشنوں سے, تو کوئی خوشی نہیں ہے, کوئی. یہ دیکھو میرا ایئرپلین.